अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की करामात का वाक़िया और उनका मुख्तसर सा तारुफ। जी हाँ नाज़रीन किराम, हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की लाइफ हिस्ट्री और उनकी करामात, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ आपका दिल भी सुभान अल्लाह कह उठेगा। ये वाक़या है सरकार हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह और शेर का। तो मेरी आपसे मतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, मोहल्ला मुगदान की एक मस्जिद में बच्चे कुरान मजीद तिलावत कर रहे थे। उनकी मासूम आवाज़ों के ज़रिए फ़िज़ा में नूर की बारिश हो रही थी। उस्ताद ने 7 साला बायज़ीद बुस्तामी को अपने पास बुलाया और सबक सुनाने का हुक्म दिया। उसने सूरह लुक़मान पढ़ना शुरू की। सूरह पढ़ते पढ़ते अचानक से वो रुक गए और उस्ताद से उसका तर्जुमा यानी मायने वो पूछने लगे। उस्ताद मुस्कुराया और उन्होंने कहा कि इसका मतलब है कि अल्लाह तबारक व ताला अपने वालिदैन का शुक्रिया अदा करने का हुक्म देते हैं। जब उस मासूम बच्चे ने ये सुना तो उसकी अजीब सी हालत हो गई, चेहरे का रंग मुतय्यन, और उसके बाद उन्होंने उस्ताद से घर जाने की इजाज़त तलब की। उस्ताद ने कहा कि सबक पढ़ के सुना दो, उसके बाद चले जाना। तो बायज़ीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अभी अभी आपने जिस आयत का मायना, जिसका तर्जुमा हमें बताया है, इससे आगे अभी मैं नहीं पढ़ूंगा। उस्ताद ने एक मर्तबा इनके चेहरे की तरफ देखा और उसके बाद पता नहीं क्या सोचकर इन्हें इजाज़त भी दे दी। आप हज़रत बायज़ीद घर पहुँचे और घर पहुँचे तो वालिदा ने जल्दी आ जाने की वजह से इनसे सवाल किया। तो आपने इतनी कम उम्र में ही फरमाया कि अम्मा जान, मैं कुरान पाक पढ़ रहा था जब मैं इस आयत करीमा पर पहुंचा जिसमें अल्लाह तबारक व ताला अपना और वालिदैन का शुक्र अदा करने का कहते हैं, तो मैंने अपनी हालत का जायज़ा लिया और मुझे एहसास हुआ कि मैं अपने 2 आकाओं की खिदमत बजा लाने में कासर हूँ। इजाज़त है कि या तो मुझे रब्बे करीम से मांग लें कि मैं कुल्ली तौर पर आपका हो जाऊँ, या फिर मुझे पूरी तरह से अल्लाह तबारक व ताला के सुपुर्द कर दें और उनके भरोसे ही छोड़ दें, ताकि कमा हक़ हो मैं उसकी बंदगी कर सकूं। जब खुदा रसीदा आप हज़रत की वालिदा ने यह सुना तो आपकी आंखें चमक उठी। सीने से हज़रत बायज़ीद को लगाकर कहा, बेटा मैंने अपना हक छोड़ा, जाओ तुम्हें अल्लाह के लिए वक्फ किया, जाओ अल्लाह के ही बन जाओ। और यह है नाज़रीन हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, जो ईरान के सूबा कौमस के शहर बस्ताम में सन 188 हिजरी में पैदा हुए। चंद माह के बाद ही आप रहमतुल्लाह अलैह के सर से आपके वालिद माजिद का साया उठ गया। बहरहाल माँ ने जब ये जवाब दिया कि जाओ अल्लाह के सुपुर्द हो जाओ, तो इस जवाब को सुनकर उनकी खुशी की इंतहा न रही। चुनांचे आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुल्क और अपने सूबे को खैराबाद कहा और मुल्क शाम के और इसके गिरदोनवा के इलाकों की तरफ आप निकल पड़े। उलमाए मशाइख से ज़ाहिरी और बातिनी उलूम सीखने लगे। जब भी किसी की शोहरत सुनते तो आप वहां पहुंच जाते और इल्म हासिल कर लिया करते। इस तरह आप हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने 117 मशाइख, उलमा, मुहक्किकीन, फुक़हा और बुजुर्गाने दीन से तालीम हासिल की। फिर आप कुर्बे इलाही के लिए मुजाहिदात और रियाजत की तरफ मुतवज्जा हो गए। शुरू में जब आप हज़रत अपने नफ्स को अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह की तरफ ले जाते तो आपका नफ्स बगावत करता। आप उसको रास्ते पर लाने और तज़किया के लिए बड़ी सख्ती अपने ऊपर करते। एक मर्तबा दिल में ख्याल आया कि निसफ शब मैं इरादे इलाही के लिए बेदार रहूँगा, तो नफ्स ने हस्बे आदत मुखालिफत की। आप हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने इसे कुचलने के लिए कसम खाई कि ये मेरा इबादत में दोस्त नहीं बनता, लिहाजा मैं इसे 1 साल तक पानी नहीं दूंगा। लिहाजा आप रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसा ही किया और साल भर तक आपने पानी नहीं पिया। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक आप अपनी वालिदा की खिदमत में लगे रहा करते थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि एक दिन रात को आप हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा ने पानी मांगा। घड़ा खाली हो चुका था तो जल्दी से नदी पर गए और नदी से पानी लेकर आए तो उस वक्त तक आपकी वालिदा सो चुकी थी।
آپ پانی کا گلاس پکڑے ہوئے ساری رات وہیں پر کھڑے رہے۔ وہ بڑی ہی سرد اور ٹھٹرتی ہوئی رات تھی۔ ماں کی جب آنکھ کھلی تو انہوں نے اپنے بیٹے کو سامنے کھڑے پایا، بے حد دعائیں بھی دی۔ کسی نے جب دریافت کیا کہ بایزید تمہیں یہ مرتبہ اور یہ مقام کیسے حاصل ہوا، تو آپ نے فرمایا کہ اس کام کو میں سب کاموں سے مؤخر سمجھتا تھا۔ دراصل اسے سب پر افضلیت اور فوقیت حاصل تھی، اور ماں کی خدمت اور رضا جوئی جو کچھ میں ریاضتوں مجاہدوں میں پردیس میں تلاش کرتا رہا، وہ سب کچھ مجھے میری ماں کی خدمت میں مل گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ اپنی خانقاہ شریف میں ہی تشریف فرما تھے کہ آپ حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضور آپ کے مرشد کون ہیں؟ جواب میں آپ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا ایک بوڑھی عورت ہے۔ سوال پوچھنے والا یہ جواب سن کر حیران ہو گیا، ایک بوڑھی عورت؟ ایک بوڑھی عورت آپ کی مرشد کیسے ہو سکتی ہے حضرت؟ اور آخر یہ ہوا بھی تو کیسے ہوا حضرت؟ فرمانے لگے کہ ایک روز میں جنگل میں تھا، ایک بوڑھی عورت سر پر آٹا لدے ادھر سے آ رہی تھی کہ مجھ سے آ کر وہ کہنے لگی یہ آٹا میرے گھر پر لے چلو۔ اسی آسنا میں تبھی مجھے ایک شیر نظر آیا، میں نے آٹا اس شیر کی کمر پر رکھ دیا اور اس بوڑھی عورت سے فرمایا کہ یہ تمہارے گھر پہنچا دے گا تمہارا یہ آٹا، لیکن یہ بتاؤ کہ تم لوگوں سے کیا کہو گی؟ بڑھیا نے جواب دیا کہ میں لوگوں سے کہوں گی کہ لوگوں آج جنگل میں میری ایک ظالم سے ملاقات ہوئی۔ حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا ایک ظالم سے؟ تو وہ فرمانے لگی کہ شریعت نے شیر کو مخلف نہیں بنایا، اپنا بوجھ ایک غیر مقلد کی پشت پر لاد رہے ہو، یہ ظلم نہیں ہے تو اور پھر کیا ہے؟ اور دوسرا یہ ہے کہ تم خود کو صاحب کرامت کہتے ہو، یہ تو سب سے بڑی خود نمائی ہے اور خود کی بڑائی ہے، اسی لیے تم ظالم ہو۔ اس بوڑھی عورت کی بات سن کر فرماتے ہیں حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ کہ میں نے بہت عبرت حاصل کی اور اس کے بعد کبھی بھی میں نے پھر ایسا نہیں کیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین کرام، یہ شان ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ کی کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ کرامات بخشی تھی کہ جس کے چلتے آپ شیر کی پیٹھ پر بھی سامان لاد دیا کرتے تھے اور وہ بھی آپ کے حکم کی تعمیل کیا کرتا تھا۔ واقعی اللہ کے ولیوں کی شان نرالی ہے۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے ساوان حیات حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔